वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु सख़्तु गर्मी खां पोइ सिंध जे मुख़्तलिफ़ शहरनि में वसकारो थियो आहे, जंहिंखां पोइ गर्मी जो ज़ोर टुटी वियो आहे। हिन नए बरसाति जे सिलसिले खे प्री मॉनसून चयो पियो वञे। पाण इन ते डिस्कस कंदासीं ऐं गॾोगॾु पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त छा ही प्री मॉनसून जो जेको सिलसिलो आहे, छा इहो अॻिते हली मॉनसून जे सिलसिले सां गॾिजी वेंदो, छो त जुलाई जे महीने में बि चौमासी जी बरसातुनि जी अॻकथी कई वई आहे। पाण इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सरदार सरफराज़ साहब, पाण चीफ मेट्रोलॉजिस्ट आहिनि। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। जी वालेकुम सलाम। सरदार साहब, सख्त गर्मी के बाद बराखिर आज जो है वो बारिश हो गई है, तो सर ये सिलसिला कब तक चल सकता है? देखिए, ये अगले 2 दिन तक है सिलसिला। इसी तरह से अभी वक्फे वक्फे से चल रही है, कहीं बूंदाबांदी, कहीं किसी जगह पे लाइट शावर्स हो रहे हैं। तो जब तक ये लो प्रेशर एरिया जो असल में गर्मी का बायस बन रहा था पिछले 4 दिन से, ये कराची के जनूब में मौजूद है, इधर इंडियन गुजरात और फिर जो मलिका अरेबियन सी है इसके ऊपर। तो जब तक ये खत्म नहीं हो जाता, आगे पीछे वहाँ से मूव नहीं हो जाता, उसी के बायस असल में उसी से मॉइस्चर निकला है या क्लाउड्स आए हैं, हवाओं ने हमारी तरफ, हमारी सिंध की तरफ लाए हैं, तो ये बारिश हुई है। तो 2 दिन लगेंगे उसको फिजल आउट होने में मेरे ख्याल में, तो फिर गर्मी खत्म होगी। वैसे इसकी शिद्दत जो बहुत ज़्यादा थी, 40 से ऊपर मुसलसल टेम्परेचर जा रहे थे, वो तो कल से कम हो जाएंगे। अच्छा सर, जो ये सख्त गर्मी और घुटन का माहौल था, तो ये इस बरसात के बाद जो है वो ख़त्म हो जाएगा? मतलब कल से कम हो जाएगा। ख़त्म तो देखें उसको होने में 2 दिन लगेंगे, क्योंकि जब तक वो लो प्रेशर अभी तक मौजूद है, और लो प्रेशर के बाद उसकी जो एक तरह से ना ट्रफिंग होती है, जो उसकी बाकियात होती है, ये समझ लें उसका बाकी मांदा जो हिस्सा होता है, जब तक वो मौजूद है, जब तक सी ब्रीज एक तरह से ब्लॉक ही रहेगी, नहीं आएगी ऊपर, खासकर दिन के पहले हिस्से में। तो इस लिहाज से मैं कह रहा हूँ 2 दिन और लगेंगे उसको पूरी तरह से सी ब्रीज को बहाल होने में और गर्मी खत्म होने में। अच्छा सर, ये जो प्री मानसून का सिलसिला है, तो क्योंकि मानसून की प्रेडिक्शंस हैं, तो क्या ये सिलसिला कनेक्ट हो सकता है? देखिए, सिंध की हद तक तो इसमें गैप आएगा, कोई 2-3 दिन का गैप होगा कम से कम। यानी ये सिलसिला जो है ये 30 तक है ज़्यादा से ज़्यादा, या हो सकता है 30 से 1 आध दिन कुछ एरियाज में, खासकर थरपारकर, उमरकोट और संगड़ उस साइड पे हो सकता है, और बदीन भी पहली को भी कुछ बारिश हो जाए। लेकिन ज़्यादा इम्कान यही है कि 30 तक ये चलेगा, अगले 3 दिन 28, 29, 30 जून, और फिर अगले 2-3 दिन यानी 3 जुलाई तक ऐसे लग रहा है कि सिंध के लिए तो गैप होगा, क्योंकि करंट सारी का जोर ऊपर की तरफ होगा उधर पंजाब साइड पे। तो इस लिहाज से फिर यहाँ गैप के बाद मानसून का अगला बाकायदा स्पेल शुरू होगा। तो सर आपकी क्या प्रेडिक्शंस हैं कि मानसून का सिलसिला जो सिंध के अंदर है वो कब तक आगाज हो सकता है इसका, और किस शिद्दत का होगा? देखिए, 4-5 जुलाई से शुरू हो सकता है, ऐसे दिखाई दे रहा है। और फिर पहला स्पेल ही अच्छा तेज स्पेल है, पूरे मुल्क में ही अच्छी बारिशें मानसून की, जो ना पंजाब साइड से 2 जुलाई से शुरू हो सकती हैं उधर, और फिर यहाँ जो है ना 4 या 5 जुलाई से आप कह सकते हैं सिंध में शुरू होने का इम्कान है। और फिर ये 8-9 जुलाई तक ऐसे दिखाई दे रहा है कि वक्फे वक्फे से चलेगा सिलसिला, और अच्छा तेज स्पेल है सभी जगहों के लिए। अच्छा सर, ऐसे तो नहीं होगा जैसे 2022 में हमने देखा कि सिलसिला चला फिर रुका ही नहीं, और फिर वो जो हमने देखा कि वो फ्लड आ गया और तबाहकारियाँ हुई, तो कुछ इस तरह का सिलसिला तो नहीं है इस बार? देखिए, मानसून की अपनी एक डायनेमिक्स होती है ना। जब स्पेल शुरू होता है तो फिर अगर कंडीशंस उसको फेवरेबल मिलती रहे, जैसे कोई लो प्रेशर एरिया मूव करके आता है बे ऑफ बंगाल से या अरेबियन सी से ऊपर आपकी लैंड के ऊपर आता है, जब तो वो उसको अगर फेवरेबल कंडीशन मिलती रहे, तो बजाय 1 दिन के 2 से 3 दिन अगर स्टेशनरी हो जाए, स्टैग्नेंट हो जाए, तो फिर ज्यादा बारिशों का बायस बनता है, जैसे 2022 में होता रहा। तो वो तो उस स्पेल के शुरू होने के बाद ही पता चलेगा, या उसके साथ साथ पता चलेगा। लेकिन ओवरऑल ये पिक्चर एक सामने है, एक तरह से ये कि बारिशें मामूल से ज्यादा हैं इस दफा भी, जैसे कि 2022 बहुत ज्यादा होती थी, तो इस दफा भी उतनी ज्यादा तो नहीं, लेकिन मामूल से फिर भी ज्यादा ही है। अच्छा, मामूल से ज़्यादा है। तो इस हवाले से आपकी मुतल्लिका जो हुकाम हैं उनसे बातचीत हुई है कि वो तैयारी कर लें, क्योंकि हमने देखा है कि माजी में हमारी तैयारियां कुछ खासी नहीं होती, जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाना पड़ता है। बिल्कुल, बात जाहिर है उसमें ही होती है। आप जो हमारी फोरकास्ट या आउटलुक इशू हुई, तो सबसे पहले रेसिपिएंट वही होते हैं नेशनल लेवल पे एनडीए में और प्रोविंशियल पे पीडीएम में, और इस तरह से मतलब कोऑर्डिनेशन तो रहती है, तो तैयारी भी वो लोग कर रहे हैं। अब देखिए ये तो स्पेल किस तरह के होते हैं, उससे निपटना फिर पता चलेगा। अगर बहुत शिद्दत का स्पेल होता है तो जाहिर है उसमें बाज़-औक़ात आप कम पड़ जाते हैं, और अगर वक्फे वक्फे से हो तो फिर ठीक रहता है।
سر ہم نے دیکھا تھا کہ این ڈی اے میں نے ایک پریڈکشن دی تھی کہ جولائی کے اندر بارشیں ہوں گی اور تیز ہوں گی اور ہو سکتا ہے کہ فلڈ والا ماحول پیدا ہو، تو آپ کے پاس بھی اس طرح کی کوئی انفارمیشن ہے یا آپ کا ان کے ساتھ کوئی کنیکشن ہے، بات چیت ہوتی ہے اس حوالے سے آپ کی؟ بالکل بات چیت ہوتی ہے، جو میں بتا رہا ہوں نا، ہمارے اسلام آباد آفس کا ان کے ساتھ کلوز کوآرڈینیشن ہوتا ہے اور ہر ہفتے ان کی میٹنگ ہوتی ہے آپس میں، اور جب مانسون شروع ہو جاتے ہیں تو پھر تو ڈیلی بیسس پہ ہوتی ہے ایک طرح سے انٹریکشن ان کی. تو انہوں نے بھی اسی بنیاد پہ کہی ہے، جیسے ہم نے فور کاسٹ میں بتایا پورے سیزن کی فور کاسٹ میں کہ یہ جگہ ہیں جہاں پر معمول سے زیادہ بارشیں میں پکے ہیں، تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک بھی کسی ایریا میں بہت تگڑا اسپیل ہو جائے تو وہی فلڈ لائک سچویشن جنریٹ کر دیتا ہے. اچھا، اس مونسون میں سندھ کے اندر کہاں کہاں پہ جو ہے وہ معمول سے زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں وہاں کے لوگوں کو، کیونکہ پہلے بتا دیا جائے تو بہتر ہے تاکہ وہ تیاریاں کر لیں؟ دیکھیں ویسے تو پورے سندھ میں ہی اور بلوچستان کے بھی بیشتر حصوں میں معمول سے زیادہ ہی بارش ہے، لیکن معمول سے زیادہ بارش ہونے کا جہاں زیادہ امکان ہے، جیسے ہم کہتے ہیں ہائی پروبیبلٹی ہے، وہ صدرن سندھ میں زیادہ ہے. کراچی ہو گیا، بدین، ٹھٹھا، سجاول، اس طرف پھر آپ کا میر پور خاص، حیدرآباد بھی شامل کر لیں اس میں، اور تھرپارکر، عمر کوٹ، یہ جو ڈسٹرکٹس ہیں ان ڈسٹرکٹس میں پروبیبلٹی یا چانسز زیادہ ہیں زیادہ بارش کے. دوسری جگہوں میں بھی زیادہ بارش ہے معمول سے، لیکن وہاں پر اتنے چانسز نہیں ہیں جتنے ان صدرن ڈسٹرکٹس میں ہیں. اسی طرح سے جو نارتھ ایسٹ بلوچستان ہے، بارخان، کوہ سپی اور نصیر آباد، جعفر آباد وغیرہ، جہاں سے فلیش فلڈنگ سندھ کی طرف آ جاتی ہے عموماً کمبر شہداد کوٹ اور دادو وادو سائڈ پہ، تو وہاں بھی زیادہ پروبیبلٹی ہے تیز اسپیل ہونے کا. اسی طرح سے اوپر تیسرا پاکٹ جو ہے نارتھ ایسٹ پنجاب ہے، لاہور، اس کے ساتھ نیچے قصور وغیرہ، اوپر جو ہے نا سیالکوٹ، ناروال، جہلم، اسلام آباد، یہ جو پٹی ہے، تو ظاہر ہے کہ اس ایریا میں اگر ایسٹرن سائڈ پہ زیادہ بارشیں ہوتی ہیں کیچمنٹ ایریاز کے اوپر، دریاؤں کے جو کیچمنٹ ایریاز ہیں، تو پھر ریورائن فلڈنگ بھی ہو سکتی ہے جنریٹ. اچھا تو سر آپ کیا ہمارے پلیٹ فارم سے پیغام دینا چاہیں گے لوگوں کو کہ وہ کون سے حفاظتی اقدامات لیں؟ دیکھیے اس میں یہی ہوتا ہے، جب کوئی بہت زیادہ تیز اسپیل ہوتا ہے بارش کا مسلسل، تو فارمر کے لیے الگ سے اس میں ہماری ایڈوائزری میں یا جو فور کاسٹ ہوتی ہے، پریس ریلیز ہوتی ہے، اس میں لکھی ہوتی ہیں چیزیں. مثال کے طور پہ لائٹنگ وائٹنگ سے بچنے کے لیے کیا جائے، جو اسپیل چل رہا ہو تو بس اس میں احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے. اسی طرح سے جو اپنے کسان بھائی ہوتے ہیں وہ اس دوران میں فصلوں کو پانی نہ دیں، جو پیسٹی سائڈس کا اسپرے نہ کریں، اور اس طرح کی جو چیزیں کامن سی ہوتی ہیں وہ تو ہوتا ہے آلریڈی، اور اس میں ساتھ ساتھ ہم لکھ دیتے ہیں اس ایڈوائزری میں. صحیح. اچھا سر، ایڈوائزری آپ کی آتی ہے اس حوالے سے یقیناً میڈیا پہ اس کو رپورٹ کیا جاتا ہے، کہ آپ کے پاس کوئی ڈیجیٹل سیٹ اپ بھی ہے؟ کیونکہ آج کل کے اس ڈیجیٹل دور میں لوگ ڈیجیٹل میڈیا کو بھی زیادہ فوکس کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے محکمہ موسمیات کے پاس کوئی ایسے انسٹرکشنز ہیں کہ وہ ڈیجیٹل میڈیا پہ لوگوں کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں؟ اس کا کوئی طریقہ کار موجود ہے؟ بالکل موجود ہے. جیسے ڈیجیٹل سے مراد آپ کی سوشل میڈیا پہ ہمارا فیس بک پہ بھی پیج ہے، ٹویٹر پہ بھی ہے، اور یوٹیوب پہ اپنا چینل ہے پی ایم ڈی کا، تو اس کو بھی لوگ ایک طرح سے دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے ایکسیس کر سکتے ہیں چیزیں. اور آج کل تو واٹس ایپ گروپ سے آپ کو پتا ہے کہ بہت تیزی سے کمیونیکیشن ہو جاتی ہے. جیسے ہی ایڈوائزری یا پریس ریلیز ایشو ہوتی ہے تو فوراً جو گروپس بنے ہوئے ہیں اس میں شیئر ہو جاتی ہے، اور سوشل میڈیا کے تھرو بھی شیئر ہوتی ہے، اور مین اسٹریم میڈیا کے تھرو بھی شیئر ہوتی ہے، پرنٹ میڈیا کے تھرو بھی شیئر ہوتی ہے. تو سورسز تو سارے جو ہے نا جتنے بھی مینز اویلیبل ہیں وہ سبھی اختیار کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سردار سرفراز صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین، سردار سرفراز صاحب جی اواں گال بول بدھی، انہیں جو چونا ہے ہی جو برسات جو پری مونسون وارو سلسلو ہے یہ بدی ہلی سکے تو ان کا بعد میں کچھ ڈین جو سندھ کے اندر گیپ ہوں، ان کا بعد میں وری چوماسی کی برساتن کی اگکتی ہے، جی چوماسی جو برساتوں ہیل معمول کا ودیک ہوندیوں. ان حوالے سے انہوں لاگاپل اختیارن سے بھی گالائے چھڑیو ہے تو جی عام مانن تائیں یا وہ پان بھی ان حوالے سے کہ حفاظتی قدم کھڑن ان کے منہ ڈیण لائے پانچوں تیاریوں کن. این ڈی اے میں بھی ان حوالے سے تیاریوں کرے بھی، پی ڈی اے میں بھی ان حوالے سے ڈٹھو ہے تو ڈاढी متحرک نظر اچے پئی. ناظرین، پروگرام میں سلسلو پہتو پہنچانے تے ڈیندا اجازت. اللہ نگہبان.